ए प्यारी बकरी, अपनी आवाज पस्त करो, परिंदे घबरा जाएंगे। तुम खाना खाओ और मुझे छोड़ो। मुझे इन चिड़ियों की निगरानी करनी है जो अपना घोंसला बना रही हैं। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं कि जिसने हमें इन परिंदों को खाना खिलाने की तौफीक इनायत की। अल्लाह के फजल से इन सब ने खाना खा लिया। चरवाहे, मेरा इंतजार करो, मैंने अपना खाना नहीं खाया। ये परेशान कुन आवाज किसकी है? तुमने मुझे डांटा और मुझे मनहूस समझा, जैसा अक्सर जाहिल लोग करते हैं। मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। अल्लाह की पनाह, हमारे दीन ने हमें मना किया है कि हम किसी को मनहूस समझें और खुराफात बकें। ये सिर्फ बातें हैं। जब भी हम में से कोई दरख्त पर काई काई करता है, लोग उसे देखते हैं और तंग होते हैं और उसे मनहूस समझते हैं। लोग बुलबुल को मनहूस नहीं समझते, शायद इसलिए कि हमारी आवाज बुलबुल की आवाज से अच्छी नहीं है। मनहूस, ये इंसानी लफ्ज खुद इंसान पर सादिक आता है। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करो। मैं तो सिर्फ सच बात ही करता हूँ। कभी कभार इंसान भी शरारती काम करता है। जब कोई कौवा दरख्त पर बैठकर काए काए करता है, तब इंसान खुद अपनी हरकत को भूल जाता है और कौवे की आवाज उसे याद रहती है और वो उसे शरीर कहता है। बस बस ए कौवे, मेरे सब्र की इंतहा हो गई है। मैं इतनी ज्यादा रुसवाई बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम इंसानों को इतना ज्यादा नापसंद क्यों करते हो? पहले आप मुझे बताइए, आप कौवों को क्यों नापसंद समझते हैं? हम अल्लाह ताला की मखलूक़ात को नापसंद नहीं समझते हैं, बल्कि हम बुरी खसलत वालों को नापसंद करते हैं। जाओ, मैं तुम्हें खाना नहीं दूंगा। आपसे किसने कहा कि मुझे आपके खाने की जरूरत है? मुझे खाना खिलाकर आपको ही सवाब की जरूरत है और मैं हरगिज़ आपको मौका न दूंगा कि आप मुझे खाना खिलाकर सवाब हासिल कर लें। कौवा हक पर था। उसको खाना खिलाने से मुझे ही अल्लाह का कुर्ब चाहिए। ये अच्छी बात नहीं है कि मैं उस रिस्क पर एहसान जतलाऊं जो अल्लाह ने मुझ पर इनाम किया है। ए शिकारी, ये क्या है? ए मखलूक खुदा के दुश्मन, तुम्हारी आवाज की वजह से मेरी मछली निकल गई। माफ करना, आइंदा मैं खामोश रहूंगा। आप यहाँ क्यों आए? मैं यहाँ इसलिए आया हूँ ताकि मैं तुमसे माफी मांग सकूं और कुछ सीख सकूं। तुम बच्चे हो, लेकिन दर हकीकत तुम्हारी बातें बड़ी हिकमत वाली हैं। जमीन में हर चीज मुफीद होगी सिवाय कौवे के पर के। इस वजह से कि जो हमने देखा और बर्दाश्त किया है वो और किसी ने नहीं किया। तुम किसके बारे में बात कर रहे हो? मैं एक इंसान के अपने भाई पर जुल्म के हवाले से बात कर रहा हूँ। तुम इंसान के बारे में इस तरह की बातें क्यों कर रहे हो? मैं जानबदारी नहीं बरत रहा हूँ, बल्कि तुम इंसान दुनिया की सबसे अजीब मखलूक हो। कैसे? तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो और उसकी नाफरमानी भी करते हो, और तुम शैतान को नापसंद करते हो और उसकी हताहत करते हो। तुम सच कहते हो। तुम मुझे उस इंसान का किस्सा बतलाओ कि जिसको तुमने अपने भाई के साथ जुल्म करते हुए देखा। ये बहुत पुराना किस्सा है। ये किस्सा मेरे परदादा ने अपने बच्चों को सुनाया था और उन्होंने ये किस्सा अपने बच्चों को सुनाया। एक नवासे से दूसरे नवासे तक ये किस्सा मुझ तक पहुँचा। मेरे दादा गरबूब आपके जद्दे अमजद आदम अलैहिस्सलाम के जमाने में रहते थे और आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे। पहले बेटे का नाम काबिल था और दूसरे का नाम हाबिल। हाबिल बहुत सख्त दिल था, वो अपने अलावा किसी को भी पसंद नहीं करता था। और रहे हाबिल तो वो नेकी के पैकर थे। एक दिन दोनों छोटे भाई खेल रहे थे और एक छोटा कौवा दरख्त की टहनी पर बैठा उन्हें देख रहा था। मेरा ख्याल है उसका नाम गरबूब था। हाबिल जी भाई, तुम्हारा क्या ख्याल है कि हम एक नया खेल खेलें? मैं आपके साथ खेलना चाहता हूँ। क्या हम दौड़ने का मुकाबला करें? नहीं, बल्कि हम एक नया खेल खेलेंगे। हम शिकार और शिकारी वाला खेल खेलेंगे। मैं शिकारी बनूंगा और जैसा कि तुम छोटे हो तुम शिकार बनोगे। बहुत खूब, मुझे पकड़ने की कोशिश तो करो। करीब में कार को जख्मी कर दूंगा। तुमने मुझे जख्मी कर दिया काबिल। तुम क्या समझते हो
कि शिकारी अपने शिकार को बांध कर शिकार करे। देखो मेरा खून बह रहा है। तुम खुद जिम्मेदार हो क्योंकि तुमने ही शिकार बनने का इंतखाब किया। किस चीज की तरफ देख रहे हो? ये दोनों आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हाबिल और काबिल हैं। तुमने सबक पढ़ा लिया? नहीं, मैं तो हाबिल और काबिल को देख रहा था और वो दोनों खेल रहे थे। तुम्हें अपने असबाब की तरफ तवज्जो देनी चाहिए ताकि तुम बड़े होकर अपनी ख्वाहिश के मुताबिक कौमों के काबिल बन सको। और तुम बड़े होकर क्या बनना पसंद करते हो अजाबू? जाहिर है, मैं तो नगमा ख्वाह बनना चाहता हूँ। मेरी आवाज बहुत तेज और खूबसूरत है। मैं तुम्हें एक नज़ारा सुनाता हूँ। मेरी आवाज खूबसूरत है, सुनो। खामोश हो जाओ, बहुत तंग कर लिया। मैं तुम्हारी ज़बान काट लूंगा। साल गुजरते गए, हाबिल और काबिल बड़े हो गए और मेरे दादा गरबूब और उनके भाई जाबूब भी कौओं के दरमियान जिंदगी गुजार रहे थे और अब वो भी बड़े हो गए थे। हम कहाँ जाएं? ये जमीन खेत, खलियान और फलों से भरी हुई है। आओ काबिल के खेत की तरफ चलें। उसका खाना बहुत मजेदार है। भागो यहाँ से, भागो यहाँ से। जैसे तुम्हारी शक्ल बुरी है वैसे ही तुम्हारी आवाज। हमें इजाजत ले लेनी चाहिए थी। तुम्हें इंसानों की जमीन से दूर होने की कोशिश करनी चाहिए। इसके लिए तो हाबिल के खेत है, पर वो तो कमजोरों को तकलीफ नहीं देता। मेरे दोस्त, क्या तुम भूखे हो? आओ आओ, डरो मत। अरे वाह, तुम तो दो हो। जरा सा इंतजार करो, मैं अभी दूसरा अंडा लेकर आता हूँ। दूसरा अंडा किस लिए? एक ही अंडा हमारे लिए काफी है और भाई तो हर चीज में शरीक होते हैं। हो सकता है कि वो कोई खराब चीज ले आए। बेहतर ये है कि हम उड़ जाएं। अरे ठहरो। अरे वो दोनों कहाँ चले गए? हाँ, तुम्हें क्या चाहिए? मैं झोपड़े में कुछ देर आराम करना चाहता हूँ। लेकिन ये तो मेरी झोपड़ी है। मेरे हाथों की तरफ देखो, झोपड़ी की तामीर की वजह से इनमें गड्ढे पड़ गए हैं। तुम हरगिज यहाँ रात नहीं बसर करोगे। ये मेरी आखिरी बात है। भाई, मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। वो ये कि मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, पर आप मुझसे क्यों नहीं करते? हाबिल किससे बात कर रहा है? काबिल तो अपनी बात करके बेचारा चला गया। मेरा खून बह रहा है। क्या मैंने तुम्हें यहाँ सोने से मना नहीं किया था? मेरा खून बह रहा है भाई। भले खून बहे ताकि तुम मेरी नाफरमानी न करो। आइंदा मेरी झोपड़ी में आने की कोशिश मत करना। तुम्हारा क्या ख्याल है? क्या ये अपने अब्बू को ये वाक़या बताएगा? मेरा ख्याल है कि वो खामोश रहेगा। वो तन्हा अपनी तकलीफ बर्दाश्त कर लेगा। बिल्कुल सही कहा। देखो, वो अपना जख्म छुपाने की कोशिश कर रहा है और झोपड़ी भी बना रहा है। फिर वो सोएगा। मुझे बताओ, हाबिल और काबिल का क्या हुआ? वो आदम अलैहिस्सलाम के पास गए और मामला बताया और उन्होंने क्या फैसला किया? उन्होंने कहा, फैसला तो अल्लाह ही के लिए है और इन दोनों से कहा कि तुम दोनों अल्लाह के लिए कुर्बानी पेश करो और जिसकी कुर्बानी कबूल होगी वही कामयाब होगा। मुझे एक लफ्ज़ समझ में नहीं आया। कुर्बानी के क्या माने? कुर्बानी
قربانی ایک ایسا تحفہ ہے جسے اللہ کے حضور پیش کیا جاتا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے اللہ کا قرب اور اس کی خوشنودی حاصل کی جائے۔ میری خواہش ہے کہ نیک حابیل کامیاب ہو اور اس کی قربانی قبول ہو۔ میری بھی اچھے حابیل کے لیے یہی خواہشات ہیں۔ کیا میں کوئی دمبا یا بھیڑ قربانی کے لیے پیش کروں؟ نہیں نہیں، ظاہر ہے کہ مجھے گوشت پسند ہے اور میں اسے قربانی کے طور پر تو نہیں پیش کر سکتا۔ کیا کروں؟ چلو کمزور سے کوئی مرغی کی پیش کر دوں گا۔ ارے پاگل، یہ تو سب موٹی تازی مرغیاں ہیں۔ پھر ارے ہاں، کچے پھل کل رات تک پک جائیں گے اور مزیدار ہو جائیں گے۔ ہاں ہاں، یہ دانے بہت ہیں اور ہمیشہ سے ضرورت پوری ہو جاتی ہے، قربانی کے لیے یہی مناسب ہے۔ یہ دمبا سب سے زیادہ موٹا تازہ ہے۔ تمہارے لیے خوشخبری ہے میرے دوست، تم کل اللہ کے لیے قربان کر دیے جاؤ گے۔ بخدا میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ تمہارے بجائے میں اپنی قربانی پیش کروں۔ ہاں، اب کیا ہوگا؟ مجھے نہیں معلوم، ممکن ہے اللہ تعالیٰ کوئی نشانی واضح کر دے جس کی وجہ سے دونوں میں سے کوئی ایک قربانی قبول ہو جائے۔ الحمدللہ، اے اللہ تمام تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں۔ میں ایک دن تمہیں قتل کر دوں گا۔ میں ایک دن تمہیں جان سے مار ڈالوں گا اور میں واقعی ایسا ہی کروں گا۔ اور ذرا انہیں آدم کے 2 بیٹوں کا قصہ بھی بے کم و کاست سنا دو۔ جب ان دونوں نے قربانی کی تو ان میں سے ایک کی قربانی قبول کی گئی اور دوسرے کی نہ کی گئی۔ اس نے کہا میں تجھے مار ڈالوں گا۔ اس نے جواب دیا اللہ تو متقیوں ہی کی نظریں قبول کرتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ تم سمجھے اب میں انسانوں پر تنقید کیوں کرتا ہوں اور اس کے رویوں کو کیوں ناپسند کرتا ہوں؟ یہ بات ٹھیک ہے کہ تم قابیل پر غضبناک ہو اور اس نے تمہیں غصہ دلایا ہے، لیکن تمام انسان قابیل جیسے نہیں ہیں۔ نیک حابیل بھی تو انسان ہے۔ دنیا میں نیکی اور بدی دونوں ہیں میرے دوست، اور جب سے کائنات بنی ہے تب سے یہ دونوں لازم ملزوم ہیں۔ لیکن برائی طاقتور ہے اور وہی غالب آتی ہے۔ یہ تم سے کس نے کہا؟ برائی کا تصور کرنا نقصان دہ ہے، اس میں دنیا و آخرت دونوں کا نقصان ہے۔ تمہیں تو بقیہ کہانی نہیں معلوم۔ براہ کرم مجھے اپنی پیاری آواز سناؤ۔ نہیں، بہت دیر ہو گئی ہے، مجھے اپنے گھونسلے میں جانا چاہیے تاکہ میں سونے سے پہلے اللہ کی تسبیح بیان کروں۔ بہت خوب، میں تم سے کل ملوں گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، میں یہاں اس درخت کے نیچے تمہارا انتظار کروں گا۔ میں تم سے کل ملوں گا انشاءاللہ۔ پاک ہے وہ ذات کہ جس نے اسے پیدا کیا۔ چرواہے، کیا تم نے انسان کے معاملے میں میرے غصے کا سبب جان لیا؟ لوگوں پر جب مشکل ایام گزرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ایام کوے کے پر سے زیادہ کالے ہیں۔ مجھے معلوم ہے کہ کوے کے پر کی سیاہ رنگت سے لوگ تنگ ہوتے ہیں، اگرچہ کوے کے پر تو سیاہ رنگت انسان کے سیاہ دل کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ مجھے پتا ہے کہ انسان کوے کی چال کا مذاق اڑاتا ہے۔ ہمیں تو اس بات پر فخر ہے کہ ہماری چال عجیب ہے۔ جو بھی ہو، ہم تو کھیلیں گے، کودیں گے۔ کیا ہماری چال کا عجیب ہونا اللہ کی قدرت نہیں؟ جبکہ ہم نے انسان کو اپنے انسان بھائی پر ظلم کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ پرسکون ہو جاؤ اے میرے دوست اور کہانی مکمل کرو۔ مجھے یاد نہیں ہم کہاں رکے تھے۔ جب حابیل اور قابیل بڑے ہوئے تو ان کے ابا آدم علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر ان سے پسندیدہ چیز کی قربانی مانگی۔ قابیل نے گندم کی چند بالیں پیش کی اور وہ رد ہو گئی، اس کے بعد کیا ہوا؟ اور
قابیل نے موٹا تازہ مینڈا قربانی کے لیے پیش کیا اور آسمان سے ایک آگ نمودار ہوئی جس نے حابیل کا ہدیہ کھا لیا اور اعلان کیا کہ اس کی قربانی قبول کر لی گئی۔ حابیل نے خوشی سے ایک نعرہ لگایا اور اللہ کی ثنا کی۔ اب میں سمجھا کہ تم انسان کو برا بھلا کیوں کہتے؟ البتہ قابیل غصے سے چلایا کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ میں جلد تمہیں قتل کر دوں گا۔ آپ غصے میں مت آئیں، اللہ تعالیٰ تو صرف پرہیزگاروں کا ہی عمل قبول کرتے ہیں۔ اگر آپ نادم ہو کر اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ آپ کا بھی ہدیہ قبول کر لیں گے۔ میں ایک دن تمہیں جان سے مار ڈالوں گا اور میں واقعی ایسا ہی کروں گا۔ ٹھیک ہے، مگر میں ہرگز تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، اور میرے قتل کا گناہ اگر تم مجھے قتل کرنے کی کوشش کرو گے تو تم پر ہوگا اور تم جہنم والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ آج کے امتحان کا یہ آخری سوال ہے، کیا فیصلہ ہوگا اس کوے کے بارے میں جو کسی دوسرے کوے کی بیگم کو اغوا کرے؟ یہ تو بہت ہی مشکل سوال ہے۔ ہم کوے تو صرف ایک ہی کوی سے شادی کر سکتے ہیں۔ ہاں تم تو صحیح کہتے ہو۔ ہاں گربو، تمہارا جواب دینے کا وقت ہو گیا ہے۔ کسی کوی کے اغوا کا جرم اور اس کی سزا یہ ہے کہ اسے چونچوں کی چوٹ سے قتل کر دیا جائے۔ افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ جواب درست ہے، اور میں اعلان کرتا ہوں کہ غربوب آج سے تمام کووں کی دنیا کا قاضی ہے۔ میرا بھائی قاضی ہو گیا، میں آج بہت خوش ہوں، اور اسی وجہ سے میں آج تمہیں ایک نیا نغمہ سناتا ہوں۔ کاکو کاکو میرا بھائی ہے قاضی، کاکو کاکو میرا بھائی ہے قاضی، قاضی ارے یہ سب کہاں گئے؟ تمہیں آرام کی بہت ضرورت ہے۔ میرا خیال ہے کہ تم میری امی حوا کے پاس چلی جاؤ تاکہ وہ تمہاری دیکھ بھال کر سکیں۔ قابیل تو میرے بھائی ہیں، ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ بہت غصے والے ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ وہ اپنے بھائی کو کبھی قتل کریں گے۔ پہلا کیس، گھونسلے کی چوری، ملزم کو طلب کیا جائے۔ زقان کوا۔ اے محترم جج، میں بے قصور ہوں، میں بے قصور ہوں۔ ٹھہرو، جب تک میں تم پر لگایا ہوا الزام نہ جان لوں۔ کیا تم نے اپنے پڑوسی کو اس کے گھونسلے سے نکالا ہے اور اب تم اس کے گھونسلے میں رہ رہے ہو؟ اس دن سخت گرمی تھی اور میں دھوپ سے بچنا چاہ رہا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم اس بات کا اعتراف کر رہے ہو کہ یہ گھونسلہ تو تم نے اپنے پڑوسی سے چھینا ہے؟ جی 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 جی، میں اس بات کا اعتراف کرتا ہوں اے محترم قاضی۔ زقان کو چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسی کے لیے نیا گھونسلہ بنائے اور اس گھونسلے کو منہدم کرنے کا حکم دیا جاتا ہے۔ غربوب اٹھو، ایک بہت بڑا جرم ہو گیا ہے۔ کیا کوئی قابل کی دھمکی اور ڈانٹ ڈپٹ ہوگی؟ کون سی ڈانٹ ڈپٹ؟ میں تو زقان کے جرم کی بات کر رہا ہوں۔ زقان، کیا اس نے دوبارہ پرندوں کے گھونسلے کی چوری کی ہے؟ نہیں، اس دفعہ تو اس نے اپنے پڑوسی کی اہلیہ کو اغوا کر لیا ہے۔ کیا زقان نہیں جانتا کہ ایسا جرم ہے جس کی سزا موت ہے؟ وہ ابھی کہاں ہے؟ کسی کے علم میں نہیں، وہ اپنے شکار کو چھوڑ کر فرار ہو گیا ہے اور وہ نہر کے کنارے رو رہی ہے۔ ہاں، اسی کی تو مجھے تلاش تھی۔ ہا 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 ہا۔ تم نے قانون شکنی کی ہے اور کووں کی فطرت کے خلاف کام کیا ہے۔ تم کیا دفاع کرنا چاہتے ہو؟ بات کرو۔ جی جی جی، میں کچھ نہیں